अस्सलाम वालेकुम मोमिन मुसलमानों और तमाम इंसानों। जैसा कि हमेशा एक टॉपिक के साथ आती हूँ, तो आज भी इसी तरह से मैंने एक आयत पढ़ी थी, कह दो कि हमने अल्लाह का रंग इख्तियार कर लिया है और अल्लाह से बेहतरीन रंग किसका हो सकता है, और हम इसी की इबादत करने वाले हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 38। ये आयत मैंने बहुत बार कुरान पाक में पढ़ी है, पर रिपीटेशंस और जितनी बार मैंने इसे रिपीट किया, मैंने हमेशा इस आयत को बिल्कुल डिफरेंट, बिल्कुल अलग पाया। जो ये आयत का ये है कि हमने अल्लाह का रंग इख्तियार कर लिया है। अल्लाह का रंग कैसे इख्तियार करेंगे आप? तो मुझे अपने सवालों में से जवाब मेरी रियल लाइफ की सिचुएशंस में मिला कि एक स्पेसिफिक हम जो रंग कहते हैं, लाल हो गया, पीला हो गया, हरा हो गया, नीला हो गया, नहीं। अल्लाह का हर रंग अलग है। जैसे अल्लाह के नाम हैं, उनकी सिफ़ात हैं, उनकी सिफ़ात की बरकतें हैं, रहमतें हैं, करम है हम पर, इसी तरह से अल्लाह का रंग भी अलग अलग तरीके से हमें दिखता है। जब हम रोज़ाना रात को सोते हैं, सुबह उठते हैं, सांस लेते हैं, जीते हैं, अपने ज़िंदगी की जो डेली रूटीन है जी कर अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे होते हैं, खा रहे होते हैं, पी रहे होते हैं, ये नेमतें। और इसकी दूसरा जो पहलू है इस आयत का, यह है कि हम उसी की इबादत करते हैं। देखिए, अल्लाह का रंग भी इख्तियार किया हुआ है हमने, और हम इबादत भी उसी का करते हैं। और इबादत आप ये समझते हैं, हाँ हम नमाज़ पढ़ते हैं, बेसिकली ये इबादतें ही हैं, पर जो असली इबादतें हैं जो इंसान के उसने इखलाक, सलूक और जो अलग अलग सी शफ़क़तें कर रहे होते हैं हम लोगों पे, मोहब्बतें भी कर रहे होते हैं, उन्हें कहते हैं। ठीक है, अल्लाह का रंग हरा, पीला, सफ़ेद ये नहीं है। अल्लाह का रंग जो है ना, वो इसकी सिफ़ात के रंगों जैसा है। कोई एक सिर्फ जो उसको पसंद हो, अपने अंदर वो मतलब उठाएं उसे, जो सोया हुआ इंसान है उसे बताएं कि ये सिर्फ अल्लाह की है, इसको अडॉप्ट करो, इसको। और मतलब आप वैसे नहीं हो सकते, पर आप ट्राई करें। हर इंसान में जो मैंने यूटिलाइज़ किया अपनी ज़िंदगी में से, जो अल्लाह के सिफ़ाती नाम है, झलक सिर्फ हल्की सी पता चले कि एटलीस्ट ऐसा है। हाँ, यूटिलाइज़ करें अपने आप को नॉर्मलाइज़ करें ज़िंदगी में अपने आप। मतलब हम सिर्फ कुरान पढ़ रहे होते हैं, और जब भी मैं कुरान पढ़ रही होती हूँ तो बस आपसे डिस्कशन मेरा लाजमी हो जाता है, क्योंकि डेफिनेटली शायद मुझे यहाँ पर अभी हाल फिलहाल तो कोई अवेलेबल नहीं है कि वो जो है डिस्कशन कर सके। क्योंकि मेरी एक सिस्टर है, मैं उससे बहुत सारी डिस्कशन करती हूँ। हम कुरान के टॉपिक्स पर हम घंटों बातें कर सकते हैं, हम पूरी रात गुजार सकते हैं बातें करके। लास्ट टाइम उसका मुझसे टॉपिक चला था, मतलब पेरेंटिंग के बारे में, कि क्या पहचान है आपका बच्चा है, आपका है बगैर सूरत के, इसकी जिस्म में कौन सी। क्योंकि मैं एक माँ हूँ। अब जो बच्चे की नाफ होती है, हम तो नाफ कहते हैं, आप लोगों का तो पता नहीं, खैर वो मेरे जिस्म के एक हिस्से से जुड़ी हुई थी। मैं उसको ये समझा रही थी कि इस तरह से माँ होती है। तो हमारे टॉपिक्स जो हैं वो बड़ी लेंथी जाते हैं। कभी आपके साथ भी मैं वो शेयर करूँगी वीडियोस। मैंने उसे कहा ये टॉपिक मुझे अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहिए, और वो इंशाल्लाह इसको लाइक करेंगे, तो इंशाल्लाह इस तरह का कोई टॉपिक होगा तो मैं शेयर करूँगी। तो इस तरह से आप देखिए, आपकी ज़िंदगी में ना कोई उम्मीद नहीं होती, तो जो उम्मीद का है ना हिस्सा, वो उम्मीद का हिस्सा वो अल्लाह का दिया हुआ रंग है आपको। उम्मीद का रंग, मोहब्बत का रंग, यकीन का रंग, इसकी ज़ात से वाबस्तगी का रंग, कि हाँ आपको एहसास हो जाए कि कोई नहीं है ना, ठीक है, वेल एंड गुड है, चलेगा, अल्लाह है ना। बस आपको जब ये एहसास भी आ जाता है ना, दैट इट इज़ इनफ गुड फॉर यू। और आपको फिर इसके बाद तो मुझे नहीं लगता कि किसी की ज़रूरत होनी चाहिए। इंसान आता है, थोड़ी देर रहता है आपके साथ, और मतलब मुझसे लोग बात कर रहे होते हैं, ऐसी बात हो जाती है जिसमें बड़ी डिफ़िकल्टी आती है मुझे समझने में। तो वहाँ मैं एक बार रुक जाती हूँ, अब पहले नहीं थी ऐसी, और फिर अल्लाह से वहीं पर डिस्कशन करने लग जाती हूँ कि देखें ये ऐसे भी हो रहा है, ये वैसे भी हो रहा है, चलें आपकी रज़ा के लिए मैं फ़िलहाल आपको सोच रही हूँ। सामने वाले बंदे को इस बार मैंने कुछ वक्त के लिए छोड़ दिया है आपकी वजह से। मैं अल्लाह से ऐसी बातें करती हूँ। हाँ, आज मेरी फ्रेंड से बात हुई थी, तो वो अल्लाह से शिकवे वाले जुमले कह रही थी। मैंने
کہتی وہ بتا رہی تھی مجھے کہ اللہ ہمارے دوست ہیں تو اس وجہ سے میں ایسا کر سکتی. میں نے کہا ہاں آپ اپنے جو ڈیلی روٹین کا کوئی دوست ہو نا, آپ اسے تھوڑی سی بدتمیزی کریں, وہ آپ کو دوسری بار بات نہیں کرے گا. اللہ کے معاملے میں ایسا ہے, آپ بولیں مجھ سے محبت کریں, با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب. تو اللہ سے شکوے کریں پر آپ اپنی حدود یاد رکھیں کہ وہ آپ کو بنانے والا رب ہے, وہ آپ کی زندگی میں رنگ بھرنے والا رب ہے, وہ آپ کو سانسیں دینے والا رب ہے, وہ آپ کی زندگی کے الٹے ہوئے معاملات کو سدھارنے والا رب ہے. اس رب سے اس دنیا میں آنے کے لیے آپ نے کئی وعدے کیے ہیں, آپ ان وعدوں کو بھی بھول گئے, پھر بھی آپ کو رزق دینے والا رب ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, اور اللہ کا رنگ تو مجھے دکھتا نہیں ہے بظاہر, پر اس کی فیلنگس ہوتی ہے. آپ کو اس کی فیلنگ ہیل کرنے لگ جائیں گے, آپ سانس لیں گے, آپ کو مزہ آئے گا دکھ میں بھی, اور اطمینان آ جائے گا, سکون آ جائے گا, ٹھہراؤ آ جائے گا. ریسنٹلی کافی ٹائم سے ہاں میں چیخی ہوں, چلائی ہوں, بہت لڑی ہوں, اور بہت ساری چیزوں پہ میں یہ کر لوں گی, میں وہ کر لوں گی, پر آخر میں دیکھا تو میں کچھ نہیں کر سکتی. ہر ایک چیز کرنے والے میرے اللہ پاک ہیں. میں اتنی اندیشوں میں کیوں پھنسی ہوئی ہوں, میں اتنی پریشانیوں میں کیوں پھنسی ہوئی ہوں, حالانکہ مجھ سے تو محبت کرنے والا میرا رب مجھے اس وقت کھانا دے دیتا ہے جب میں صرف سوچتی ہوں اور میرے لیے چیزیں حاضر ہو جاتی ہیں. مجھے یہ فیل ہوتا ہے یہ اسپیسیفکلی اللہ پاک نے مجھ پہ کرم کیا ہے. تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے آپ اپنی زندگی میں نا جو مراحل مشکلات کے آتے ہیں تو اس وقت میں آپ یہ سوچیں کہ ہاں اللہ پاک میں نے آپ کا رنگ اپنے اوپر اندھیل لیا ہے, اب مجھے اس دنیا کی کسی بھی رنگ کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کسی بھی رنگ کی. مطلب اس میں وہ لوگ آتے ہیں جو آپ کو بہکا رہے ہوتے ہیں, جو آپ کو آپ کے ایم سے ہٹا رہے ہوتے ہیں, بہت ساری مشکلات پیدا کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ یہ کہیں اللہ کو, اللہ میں نے تو آپ کا رنگ اختیار کر لیا, اب آپ جانیں, آپ کا بندہ جانے, آپ کے بندے کا نصیب جانے. پھر یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے رب کریم کہانیاں کیسے بدلتے ہیں. میں نے کہانی اور زندگیاں اپنے آنکھوں سے بدلتی ہوئی دیکھی ہے, مقام انسان کے بدلتے ہوئے دیکھیں. تو اپنے اللہ پر مکمل کامل یقین بھروسہ کر کے رکھیں. آپ جو میں مطلب یہ مجھ پر یہ مطلب یہ ورڈس نہیں نکال پا رہی میں. آپ قل هو اللہ احد, یہ جو سورہ ہے سورہ اخلاص, اس کا ورد کر لیں اور پھر دیکھیں کہ آپ میں اللہ کی کیسی محبت جاگتی ہے, اللہ پاک کس طرح سے کرم کرتے ہیں, کس طرح سے اپنی رحمتیں آپ پر برساتے ہیں, کس طرح سے آپ کے دل کے حالات بدل دیتے ہیں. آپ کی زندگی میں جو آپ جذباتی ہیں ہر ایک چیز بدل جائے گی. پھر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, اور اس کے یہ سب کچھ دیکھیں تو مجھے کامنٹس ضرور کریں, اور کامنٹس میں مجھے یہ ضرور بتائیں کہ ہاں دیکھیں لرننگ پروسیس میں مسٹیکس ہوتی ہیں تو اسے نگلیکٹ کریں, مجھے کریکٹ کرنے کی کوشش کریں, اور پلیز مجھ پر کوئی بھی ٹونٹ نہ کرے کہ میں حجاب ریموو کر دوں گی. اللہ پاک کی رضا ہے میں نہ ہی کروں, آپ دعا کریں. تو آپ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں, اور اس سے اپنے ان فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں جو بہت زیادہ پریشان ہیں اور انہیں سمجھ نہیں آ رہا ہے. دیکھیے میرا کوئی ذاتی طور پر جو سچ بتاتی ہوں میرا دوست نہیں ہے, میرے دوست صرف اور صرف میرے اللہ پاک ہیں, اور دوستوں کے دیے ہوئے گفٹس کا انتظار کرنے سے بہتر ہے اللہ پاک کی جو نعمتیں دی ہیں انہیں اللہ پاک کا گفٹ سمجھے اپنے طرف, اور اس رحمتوں کا نعمتوں کا شکر ادا کریں. بہت شکریہ, تھینک یو. اور پھر اگر آپ کو کسی بھی ٹاپک پر لگتا ہے کہ مجھے ویڈیو بنانی چاہیے سرچنگ کرنے کے بعد تو پلیز مجھے ریکمینڈ کریں, تو پھر میں وہ ویڈیو بھی بناؤں گی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.